हेलो गाइस, मैं अज़रा जाफ़री। कैसे हैं आप सब? आज की ये कहानी है दिवाली पर। साल 2023 में ये घटना हुई थी अयोध्या में। चलिए जानते हैं इस कहानी में क्या हुआ था। इसी के साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आइए इस कहानी को शुरू करते हैं। त्योहार का मतलब एक दूसरे के साथ मिलकर रहने के साथ खुशियाँ बाँटना है। खासकर त्योहार का असली मज़ा बच्चे ही उठाते हैं। हिंदुस्तानी कल्चर की बात की जाए तो यहाँ के रीति रिवाज को यहाँ के लोग बहुत अच्छे तरीके से निभाते हैं। दिवाली दिवाली हिंदुस्तान के बड़े त्योहारों में आता है। हर जगह खुशी का माहौल होता है। साल 2023 में एक परिवार के साथ बहुत दर्दनाक हादसा हुआ था। रमन श्रीवास्तव अपने पूरे परिवार के साथ अयोध्या में रहते थे। इनके परिवार में 5 लोग थे। रमन, उसके माता पिता, पत्नी और उसका एक बेटा जिसका नाम था ऋषवंश, जो बहुत ही मन्नतों से हुआ था। घर में सबका लाडला था वो। उसकी उम्र 7 वर्ष की थी। घर में सबसे ज़्यादा उसके लाड उठाने वाली उसकी दादी थी। दिवाली के कुछ दिन पहले ऋषवंश की माँ घर की सफाई कर रही होती है। तभी उसका बेटा आके कहता है, माँ दीपावली कब आएगी? उसकी माँ कहती है, बेटा दिवाली 2 दिन बाद ही है। ऋषवंश खुश होकर बोलता है, माँ दिवाली में खूब सारे पटाखे चाहिए। तभी ऋषवंश की माँ कहती है, बेटा पटाखे तो तुमको मिलेंगे लेकिन बहुत ध्यान से जलाना। ऋषवंश कहता है, अच्छा माँ ये तो बताइए पटाखे से क्या होता है? उसकी माँ कहती है, बेटा इंसान इससे जलकर मर भी सकता है, उसकी मौत भी हो सकती है इससे। ये सारी बातें उसकी दादी सुन रही होती हैं। वो अपनी बहू और पोते से कहती हैं, ये सब किस तरह की बातों में तुम लोग लग गए हो? तभी ऋषवंश अपनी माँ और दादी से पूछता है, अगर माँ सोचिए मैं पटाखों से जल गया और मेरी मौत हो गई। उसकी दादी बोलती हैं, बेटा ऐसे नहीं बोलते हैं। ऋषवंश कहता है, दादी बताइए तो, अगर मेरी इस तरह मौत हो गई? तो उसकी दादी कहती हैं, बेटा ऐसा हुआ तो भगवान मुझे भी बुला लेना और अब इस तरह की बातें ना करना बेटा। ऋषवंश बाहर खेलने चला जाता है, लेकिन उसके अंदर दादी की कही बात दिमाग में बैठ गई थी। तभी ऋषवंश को अपने पिता आते दिखाई देते हैं। वो एक बड़े से पैकेट में पटाखे लिए होते हैं। ऋषवंश उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। 2 दिन बाद दिवाली भी आ जाती है। घर में बहुत खुशी का माहौल होता है। ऋषवंश उसकी माँ कहती हैं, जाओ बेटा बाहर, तुम्हारे दोस्त ऋतिक अर्चना तुम्हारी राह देख रही हैं। जाओ खेलने चले जाओ, और आज तो दिवाली भी है, जाओ आज जितना मस्ती करना है करो। लेकिन ऋषवंश के अंदर अजीब सा डर था। पटाखों से जल जाते हैं लोग। कहते हैं ना, अक्सर इंसान जिस चीज़ से बचने की कोशिश करता है वही चीज़ उसके सामने आ जाती है। ये भी ऊपर वाले की मर्जी है, लेकिन उसके आगे किसी की नहीं चली है। ऋषवंश 7 साल का बच्चा था। उसे डर एक छोटी सी बात का बैठ गया था। वही डर ने उसका पीछा नहीं छोड़ा। दिवाली की रात होती है। सभी बहुत खुश होते हैं। ऋषवंश अपने घर की छत पर सभी के साथ खड़ा होता है
اور وہی بات اس کے دماغ میں چل رہی ہوتی ہے۔ تبھی رتکا رسونش کی جو دوست ہوتی ہے اس سے کہتی ہے چلو نا رسونش، نیچے سب لوگ تمہیں بلا رہے ہیں، چلو نیچے بہت مزہ آ رہا ہے۔ رتکا اسے اپنے ساتھ نیچے لے جاتی ہے۔ رسونش کا دماغ پٹاخے جلانے میں لگ جاتا ہے۔ جلتا ہوا پٹاخہ جب نیچے گرتا ہے تو رتکا رسونش کی دوست ہوتی ہے، اس کے اوپر گرتا ہے وہ چلاتی ہے، تبھی ایک پردہ لگا ہوتا ہے اس میں پکڑ لیتی ہے آگ۔ تبھی رسونش دیکھ لیتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ گھر والوں کو بتانے جائے، وہ جا ہی رہا ہوتا ہے، تبھی وہی پردہ جو جل رہا تھا اس کی آگ رسونش کے کرتے پر لگ جاتی ہے۔ جب تک گھر والے بچانے آتے ہیں رتکا اور رسونش جل گئے تھے اور وہ وہیں پاس مر جاتے ہیں۔ گھر والوں کا برا حال ہو جاتا ہے دیکھ کے، اور کیوں نہ ہوتا، اکلوتا بیٹا تھا ان کا۔ اس کی ماں کو وہی بات یاد آتی ہے جو اس دن سمجھا رہی تھی اس سے۔ دھیرے دھیرے 1 مہینہ ہو جاتا ہے اس بات کو، لیکن کوئی بھی اس صدمے سے باہر نہیں نکلتا۔ 3 سال بعد سبھی لوگ درشن کے لیے جانے کو کہتے ہیں، لیکن بارش ہونے کی وجہ سے وہ پلان کینسل ہو جاتا ہے۔ ایک دن سبھی لوگ گھر کے آنگن میں بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، تبھی کچن سے آواز آتی ہے جو صرف اس کی ماں کو سنائی دیتی ہے، جیسے رسونش کی آواز ہو، درد سے بھری۔ ماں آؤ میرے پاس، کیا تم مجھے کھانے کا نہیں پوچھو گی؟ اس کی ماں کہنے لگتی ہیں بیٹا کہاں ہو تم؟ تبھی اس کا پتی کہتا ہے رادھا تمہیں کیا ہو گیا؟ ہمارا بیٹا مر چکا ہے۔ اسی رات رسونش کی دادی اپنے کمرے میں سو رہی ہوتی ہیں، تبھی ان کے پلنگ کے سرہانے رسونش آ کر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے دادی آپ نے تو ٹھیک کہا تھا، ٹھیک میرے ساتھ ویسا ہی ہوا جیسا آپ نے کہا تھا، لیکن ابھی آدھا سچ ہوا ہے، آدھا سچ باقی ہے۔ تبھی دادی کی آنکھ کھلتی ہے، وہ پسینے سے بھیگ چکی تھی پوری۔ رسونش کہہ کر چلاتی ہیں کیا تھا آخر آدھا سچ؟ اور اس نے دادی کے ہی پاس آ کر کیوں کہا؟ اسی طرح 2 دن بیتتے ہیں، دادی چھت پر بیٹھی ہوتی ہیں، تبھی باہر ڈاکیا والا آتا ہے، وہ صرف گھر میں رسونش کی دادی کو ہی آواز دیتا ہے۔ تبھی اس کی دادی نیچے آتی ہیں، کہتی ہیں کس کی چٹھی آئی ہے؟ یہ تبھی ڈاکیا کہتا ہے دادی جی یہ چٹھی آپ کے پوتے کی ہے۔ دادی حیران ہو جاتی ہیں، کہتی میرا ایک ہی پوتا تھا جو 3 سال پہلے مر چکا ہے۔ ڈاکیا کہتا ہے دادی یہ چٹھی رسونش نے ہی بھیجی ہے۔ اس کی دادی کہتی لاؤ دو مجھے یہ چٹھی، وہ دے کر ڈاکیا جا چکا تھا۔ اس کی دادی بنا چشمے کے نہیں دیکھ پاتی ہیں، اپنے بیٹے سے کہتی ہیں رمن بیٹا جلدی سے یہاں آؤ اور مجھے یہ پڑھ کے بتاؤ۔ رمن کہتا ہے ماں یہ کیا ہے؟ اس کی ماں کہتی ہیں تم مجھے یہ چٹھی پڑھ کے بتاؤ۔ وہ کچھ سناتا اس سے پہلے اس کی ماں کی حالت عجیب سی ہونے لگتی ہے۔ کچھ ہی ٹائم بعد ان کو ہارٹ اٹیک پڑ جاتا ہے اور مرتیو ہو جاتی ہے ان کی۔ کچھ دن بعد وہی چٹھی کھول کے رمن پڑھتا ہے، سوچتا ہے کیا ہے آخر اس میں دیکھوں، تو اس میں لکھا تھا دادی آپ کا پوتا رسونش ہوں اور میں چاہتا ہوں آپ بھی میرے پاس آ جائیے۔ اور دادی میں مرنا نہیں چاہتا تھا اس دن، لیکن اوپر والے کی یہی مرضی تھی۔
और आपने भी तो उस दिन यही कहा था मुझसे कि अगर बेटा तुझे कुछ हुआ तो भगवान मुझे भी बुला ले। तो अब आपको लेने आया हूँ। उस दिन यही सच था आधा, जो कि अब पूरा हुआ है। चिट्ठी पढ़ के रमन, जो ऋषवंश के पिता होते हैं, बहुत रोते हैं। इसी के साथ ये कहानी खत्म होती है। एक बहुत अच्छी कहावत है, इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ सोचता है, क्या हो ये कोई नहीं जानता है। इसीलिए अपने को ज़्यादा परेशानी या सोच में इतना ना घिरिए। जितनी ज़िंदगी है खुशी से गुजारिए। ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलें आती हैं, लेकिन उसे खुद पर हावी कभी मत करिए। उससे लड़कर बाहर निकलिए और खुद को एक मजबूत इंसान बनाइए। ज़्यादा सोच इंसान को दीमक की तरह खा जाती है। ऐसे ही इस कहानी में हुआ था। तो ये थी हमारी आज की कहानी। इस कहानी से आपको क्या सीखने को मिला, या किसी भी तरह का सवाल हो, हमें कमेंट में बताइए।